अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगे के साथ आपके मेज़बान शमामा लतीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर है, इस उम्मीद के साथ कि आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, हम जानते हैं कि अल्लाह ताला बुज़ुर्ग व बरतर है। इंसान अपनी पूरी कोशिश करता है कि अल्लाह ताला के हुज़ूर सजदा रेज़ हो। इंसान चाहता है कि वो उसके बंदों की जो है अच्छे सलूक से पेश आए, अच्छा रवैये से पेश आए, आजिज़ी से पेश आए, लेकिन शैतान की पूरी कोशिश होती है कि वो अपने वसवसे में उस जाल में फंसा दे कि इंसान जो है भटक जाए और वो गलत रास्ते पे चल पड़े। लेकिन जो इंसान अब उस शैतान के बहकावे से बाज आ जाता है, बच जाता है, तो वही अपनी दुनिया और आखिरत में फलाह पाता है। जिस मौजू पे आज हम गुफ्तगू करेंगे वो है आजिज़ी और इनकिसारी। हमारे साथ आलिमा मोहतरमा रिज़वाना लतीफ़ साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रिज़वाना बाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रिज़वाना बाजी, मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आज हमारा मौजू है आजिज़ी और इनकिसारी, इसके बारे में बताइए और हमें ये भी बताइए कि इंसान किस तरह अपनी तख्लीक पर गौर करके आजिज़ बंदा बन सकता है। बहुत शुक्रिया शमामा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। शमामा, आज का हमारा मौजू आजिज़ी और इनकिसारी के हवाला से है जी। और आजिज़ी और इनकिसारी को अगर हम ये कहें कि एक बंदा मोमिन का जेवर है, सही। तो बेजा ना होगा। आजिज़ी और इनकिसारी वो एक हसीन क्वालिटी है, वो एक खूबसूरत आदत है, ये खूबसूरत मिजाज है कि जो इंसान को इंसानियत के दर्जे पर लाने के साथ साथ उसको एक खूबसूरत इंसान में भी बदल देता है। हम देखते हैं शमामा के हमने अपने बुजुर्गों से सुना कि फल जिस टहनी पर लगता है वो झुकी हुई होती है। सही, बेशक। और बेफल टहनी जो है, बेफूल टहनी, वो हमेशा अकड़ी हुई और सीधा ऊपर जा रही होती है। सही। लेकिन वो टहनी जिस पर फूल ज्यादा होते हैं, जिस पे फल ज्यादा होते हैं, वो जमीन की तरफ झुकती है। तो यही हाल इंसान का भी है। वो इंसान के जिसको अल्लाह ताला ने हदायत का नूर अता किया है, जिसके दिल को अल्लाह ताला ने अपने तकवा और अपनी अताअत के लिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क के लिए चुन लिया है, और आपने जो रास्ता चल कर दिखाया उस रास्ते पर चलने वाला उसको बना दिया है, तो हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने उन लोगों को आजिज़ी और इनकिसारी के जेवर से आरास्ता किया है। सुभान अल्लाह, बेशक। शमामा, इंसान आजिज़ी और इनकिसारी को अगर समझना चाहे तो उसके लिए एक बहुत आसान और बुनियादी नुक्ता है, और वो नुक्ता ये है कि हमें चाहिए कि हम अपनी तख्लीक की तरफ ही गौर कर लें। सही। कि हमारी तख्लीक कैसे हुई, हम कौन हैं। सही। बेशक अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया, अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर अपनी खिलाफत का ताज पहनाकर हमें भेजा, लेकिन उसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि अल्लाह ताला ने हमें ये भी हक दे दिया कि हम अकड़ और गुरूर का शिकार हो जाएं। हम लोग पढ़ते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को तालीम दी, और हम सारे मुसलमानों को, उम्मत को तालीम दी कि जो कौम का लीडर होता है वो उनका असल में खादिम होता है। सही। और खादिम होना जो है या अब्द होना, ये आजिज़ी और इनकिसारी के बगैर मुमकिन हो ही नहीं सकता है। अगर हम शमामा अपनी आफरीनश की तरफ गौर करें, अपनी तख्लीक की तरफ गौर करें, तो कुरान पाक में अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हमें बारहा बताया कि हमारी इब्तदा कैसे हुई। सही, सही। अगर हम उसको समझ लें तो हमें इस बात की भी समझ आ जाएगी कि आजिज़ी और इनकिसारी असल में हमारी हस्ती के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और अगर आज की ज़िंदगी में शमामा हम देखें तो हम देखते हैं कि आज कल के हालात में ये वो एसेंशियल एलिमेंट है हमारी शख्सियत का कि जिससे बदकिस्मती से हम लोग या तो महरूम नज़र आते हैं, या फिर ये
کہ کچھ لوگ ہمیں یہ دعویٰ کرتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ وہ تواضع ان کے اندر ہے، صحیح، وہ ان کے اندر عاجزی ہے، انکساری ہے، ہمبل ہیں، وہ لوگ ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں. لیکن اگر ان کی طرف بھی دیکھا جائے، ان کی تنہائیوں میں جھانک کر دیکھا جائے اور ان کے دلوں کی حالتوں کی طرف دیکھا جائے اور اوورآل ان کے رویوں کی طرف دیکھا جائے، تو ہمیں ایسے لگتا ہے کہ عادتاً تو نظر آتا ہے کہ ان کے پاس عاجزی کا ایک زیور ہے، لیکن حقیقتاً ان کی یہ عاجزی سخت ملاوٹ کا شکار ہو چکی ہے. وہ عاجز اپنے آپ کو کہلاتے ہیں لیکن ایکچولی وہ عاجز ہوتے نہیں ہیں. جہاں تک انسان کی شمامہ تخلیق کے حوالے سے کہ ہم سب کو، ناظرین آپ کو، مجھے، ہم سب کو اپنی تخلیق کی طرف دیکھنا ہے اور پھر ہمیں بہت اچھی طرح سے سمجھ آئے گی کہ ہم جو مٹی سے بنے ہیں، کیا ہمیں یہ زیبا دیتا ہے کہ ہم اکڑ اکڑ کر چلیں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا خَلَقْنَاهُم مِّن طِینٍ لَازِب، کہ بے شک ہم نے انہیں یعنی کہ انسان کو چپکتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا ہے. اور مٹی کیا ہے شمامہ؟ خاک، دھول ہے. اور عاجزی اور انکساری کا اگر دیکھا جائے اور ہمبلنس کا دیکھا جائے اور ڈاؤن ٹو ارتھ ہونے کا دیکھا جائے، تو یہ لفظ ڈاؤن ٹو ارتھ ہی ہمیں بتاتا ہے کہ عاجزی کی اگر کوئی بھی ڈیفینیشن بہت سادہ لفظوں میں ہو سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ اپنے سر کو، اپنے مزاج کو مٹی کے ساتھ ملا کے رکھو. عاجزی مٹی سے زیادہ اور کسی چیز میں نہیں ہو سکتی ہے. لیکن مٹی اس قدر عاجزی اور انکساری کے باوجود جو ہے کہ اس مٹی کو شمامہ کہنا کہ کسی کو رسوا کرنا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ تیری اکڑ جو ہے میں مٹی میں ملا دوں گا، یا تو زمین پر ناک رگڑے گا. یعنی کہ مٹی کی سطح پر آنا بھی لوگ اس کو جو ہے اپنے نچلی سطح پر کہتے ہیں. تو انسان کو اللہ پاک نے نہ صرف یہ کہ مٹی کے ساتھ پیدا کیا بلکہ اس کو مٹی سے پیدا کرنے کے بعد ہمیں اس بات کی دعوت دی کہ سوچ کے اس مٹی میں کیا صلاحیتیں ہیں. آپ دیکھیے ناظرین کہ مٹی کہنے کو عاجزی اور انکساری کی ایک نمونہ ہے، ایک مثال ہے. کسی کو اگر ہم نے کہنا ہو کہ تمہیں بالکل ہم بے عزت کر دیں گے تو ہم کہتے ہیں کہ مٹی میں ملا دیں گے. لیکن یہ وہ مٹی ہے کہ جس مٹی سے اتنی عاجزی اور انکساری کے باوجود اللہ پاک نے اس مٹی کو پردہ پوشی کی صلاحیت شمامہ دی ہے کہ یہ عیبوں کو چھپا لیتی ہے، یہ کمزوروں کو چھپا لیتی ہے. یہ مٹی جو کہ عاجزی اور انکساری کا ایک نمونہ ہے، لیکن یہی وہ مٹی ہے جس میں سے نئی زندگی پھوٹتی ہے. یہی وہ مٹی ہے کہ جو اپنے بے جان وجود سے رنگ، خوشبو اور زندگی پیدا کرتی ہے. سبحان اللہ، بے شک. اور یہی تو وہ مٹی ہے کہ جس کے دامن سے اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کو پیدا کیا. کسی اور مظاہر قدرت کو یہ شان اور یہ عظمت نہیں ملی ہے. تو مٹی کی ایک اپنی شان ہے اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو ناظرین یہ سوچنے اور سمجھنے کی دعوت دی ہے کہ اے انسان تو بھی تواضع اور انکساری کا، عاجزی کا نمونہ بن جا. جب تیرے ساتھ کوئی بھی ذرہ برابر بھی اچھائی کرے تو اس کے احسان کو کبھی بھی فراموش نہ کر. شمامہ ہمیں اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ جو انسان کا شکر گزار نہیں ہو سکتا ہے وہ خدا کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا ہے. تو انسان جس کی ابتدا کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ دہر کی بڑی خوبصورت شمامہ یہ آیت مبارکہ ہے. ناظرین اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ کیا انسان پر ایسا وقت نہیں آیا ہے کہ جب
कहीं भी उसका नामो निशान नहीं था। नाजरीन, अगर मैं, आप, हम सब लोग अपनी ज़ात की तरफ देखें तो एक वक्त ऐसा था कि हमारा वजूद नहीं था, सही, कोई जानता भी नहीं था। बिल्कुल, बहुत ही बड़ी बात है ये, सही बात है कि अगर उस पर गौर करें तो हमें कोई पहचान, कोई इस तरह से कोई जानता नहीं था। बिल्कुल, एक वक्त था कि हम नहीं थे जी, हमारा नामो निशान नहीं था जी, कोई हमें जानता भी नहीं था। सही, और एक वक्त शमामा ऐसा भी आएगा जी, कि लोग हमारा नाम भूल जाएंगे। सही, बिल्कुल, हमारी हैसियत नाजरीन इतनी ही है, हमारे आने से पहले हमें कोई जानता पहचानता नहीं था, और हमारे जाने के बाद वक्त गुजरने के साथ लोग हमारा नाम, पता, हमारी एग्जिस्टेंस भी भूल जाएंगे। सही, बिल्कुल, काश कि हम इंसान इस हकीकत को समझ जाएं शमामा, जी, तो हमारे अंदर जो इतना अकड़, गुरूर और तकब्बुर है, सही, ये खुद ब खुद एक ही अपने आप को जो पसंद करना है और अपने आप को जो कुछ समझना है वो एक खत्म हो जाएगा। सोचते हैं कि हम हैं तो कायनात है, सही, हम नहीं हैं तो कुछ भी नहीं है। बेशक, भूल जाते हैं कि जब हम नहीं थे तो कायनात तब भी थी, निज़ामे कायनात तब भी चल रहा था, और जब नहीं होंगे तो सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा। सही, सिर्फ चीजें हमारे लिए बदलती हैं। सही, बेशक, अगर कोई चीज नाजरीन जिंदा रह जाती है तो वो हमारे अच्छे काम और अच्छे अमाल हैं। बेशक, और बेशक, अच्छे काम भी वो, हम बहुत सारे अच्छे काम खुद अपनी जात के लिए भी करते हैं, लेकिन वो अच्छे काम शमामा जिंदा रह जाते हैं जो आपने इंसानियत के लिए किए, इंसानियत के लिए किए हैं, वही आपके याद रह जाते हैं। आपको अगर बाद में भी याद किया जाए तो उन्हीं अमाल और उन्हीं कामों, उन्हीं खिदमात की वजह से किया जाता है। और शमामा अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं कि इन्ना खलक़नल इंसाना मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा, कि अल्लाह ताला ने इंसान को मिले हुए नुत्फे से पैदा किया इम्तहान के लिए। अल्लाह ताला ने इंसान को मिले हुए नुत्फे से एक इम्तहान के लिए पैदा किया। हमें कभी भी अपनी एग्जिस्टेंस का, अपने होने का मकसद नहीं भूलना चाहिए। सही, क्यों भेजा गया? कि अल्लाह ताला हमें टेस्ट करने के लिए, और फिर अल्लाह ताला ने उसको देखने और सुनने वाला बना दिया। सुभान अल्लाह, कि देखो और सुनो और इस इम्तहान में पास होने की कोशिश करो। शमामा, ये जिंदगी जो है ये बहुत आर्जी है, और मैंने जैसे शुरू में नाजरीन अर्ज किया ना कि इंसान की आजिज़ी और इनकसारी के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इंसान पर जिसने एहसान किया हो, इंसान उसके एहसान को नहीं भूले। लेकिन शमामा जी, अफसोस है कि इंसान सबसे पहले उन्हीं को फरामोश करता है और उन्हीं की तकलीफ और अजियत का बायस बनता है जिन्होंने उसके ऊपर एहसानात किए होते हैं। सही, वो कहते हैं ना कि उस इंसान के शर से बचो जिस पर तूने एहसान किया है। मैंने बहुत बार नाजरीन देखा है कि लोग सबसे ज्यादा उस बंदे को कट ऑफ करने की कोशिश करते हैं, उसको रुस्वा करने की कोशिश करते हैं, उसको ब्लाइंड फोल्ड करने की कोशिश करते हैं जिसने आपके साथ कोई भलाई या नेकी की है, जिसने आपको गिरते हुए जब देखा तो आपका हाथ थाम के एक बार फिर से खड़ा कर दिया। क्या हम नहीं जानते कि इंसान की फितरत है कि इंसान शमामा जब पैदा होता है तो इंसान की क्या हैसियत है? सही, बेशक, एक लोथड़ा है ना। बिल्कुल, अगर माँ उसको सीने से चपटा कर दूध ना पिलाए और उसको गर्मी और सर्दी से महफूज ना करे तो वही इंसान जो है चंद घंटे भी शायद एग्जिस्ट ना कर सके। सही बात है। और इसी तरह से जब वो जिंदगी से गुजर जा, मतलब उसकी जब मौत आ जाती है तो भी वही बॉडी उसकी ऐसी ही होती है कि उसमें मोहताज होती है कि उसको कोई इसको पर्दा दे दे। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो वो ये हमारी हैसियत है, ये हमारी हैसियत है कि जो जिस इंसान की इब्तदा
जी मजबूरी और बेबसी से हुई और मोहताजी से हुई, और उसका इख्तिताम भी मजबूरी, बेबसी और मोहताजी से होना है जी, उसको आजिज़ी के सिवा और क्या ज़ेबा देता है। बेशक बेशक। और शमामा ये जो बात कर रहे हैं ना कि इंसान जो उसका हाथ पकड़ता है, इंसान की फितरत है कि उसी हाथ को वो काटता भी है, सही, और भूल जाता है। और देखिए कि नाजरीन, माँ बाप से ज्यादा कौन सी बड़ी मिसाल हो सकती है? क्या हम नहीं जानते हैं कि कितनी औलादें हमारे इर्द गिर्द नजर आती हैं कि जो ये भूल जाते हैं कि उनकी क्या हैसियत थी, और माँ बाप ने उनको खला पला के, पढ़ा लिखा के, तालीम और तरबियत करके सही उनको अच्छे जीवन साथी तक पहुंचा के किस हालत तक पहुंचाया। सही बात है, ये आप बिल्कुल बड़ी सही एग्जांपल है कि अगर हम किसी की एहसान फरामोशी पे बात करें या हम उसकी बात करें कि जिसकी खिदमत को हम भूल जाते हैं, तो सबसे बड़ी मिसाल तो वालिदैन की ही है कि बड़ा अनफॉर्चुनेट है, बड़ी बदकिस्मती हमारी नाजरीन कि हम जो है उन्हीं को जो है सबसे ज़्यादा जो है पीछे छोड़ देते हैं, जिन्होंने हमारे यहाँ तक पहुँचाया होता है, इस मकाम तक पहुँचाया होता है। जिन्होंने शमामा अपनी ज़िंदगी जी हमारे लिए कुर्बान की होती है, बिल्कुल जी, उनके वो टेलीफोन करने का हमारे पास टाइम नहीं होता है। बेशक ऐसे ही है। मुझे नाजरीन एक माँ ने बताया, वो कहती हैं कि मेरा उनके बच्चे हैं जी, और वो कहते हैं कि ये क्वारंटाइन के दिनों में क्राइसिस जो थे, तो वो कहते हैं कि उनके बच्चों ने उनको टेलीफोन करके हफ्ते में एक बार पूछ लेते थे कि माँ किसी चीज की जरूरत तो नहीं है, कभी ला कर कुछ नहीं दिया। तो कहते हैं कि जो वो एक्सपेक्ट करते थे कि मेरे से सुनना, कहते थे तुझे किसी चीज की जरूरत तो नहीं है, तो मैं कह देती थी कि नहीं, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। अफसोस की बात है। तो ये इंसान है ना शमामा, लेकिन नाजरीन वो इंसान जो अपनी इब्तिदा और अपने इख्तिताम को नहीं भूलता, सही, और जो अपनी औकात को अपने जहन में रखता है, और जो हकीकतन जी शमामा इंसानियत के मनसब पर बैठने के लायक है। नाजरीन, वही वो लोग हैं कि जो जिनसे कोई नेकी करे तो वो उनकी नेकी के एहसान को फरामोश नहीं करते हैं, सही, और वो उनसे भी नेकी और भलाई और हुस्न सलूक का मामला करते हैं जिन्होंने उससे बुराई की होती है। शमामा, अल्लाह ताला ने जी इंसान की जो शान है जी, वो उसको अपना अब्द होने में रखी है। सही, और ये वो शान है कि अल्लाह ताला ने हर नबी को नाजरीन अख्तियार दिया कि वो अपने बारे में शमामा चुने। तो अल्लाह ताला ने नाजरीन नबी पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आका और मौला को ये अख्तियार दिया कि आप अपने लिए चुनिए कि आप नबी मल्क, यानी कि आप एक बादशाह नबी का मनसब अख्तियार करना चाहते हैं, या आप नबी अब्द का, एक अल्लाह का बंदा और नबी होने का मनसब अख्तियार करना चाहते हैं। अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाजरीन चाहते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि खातमुल मुरसलीन और सरदार अंबिया हैं, आप हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से भी बड़े बादशाह हो सकते थे, जिनकी बादशाहत चरिंद परिंद और चूंटियां भी उनकी बादशाहत में आती थी और उनके हुक्म के मुंतज़िर रहते थे। जिन्नो इंस जी उनकी बारगाह में सर झुकाए खड़े होते थे। सही, लेकिन हमारे आका और मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए इस दुनिया में जो मनसब चुना वह अब्द का था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात पर फख्र किया कि मैं अल्लाह ताला का बंदा और गुलाम हूँ, और अल्लाह ताला ने देखिए कि क्या कमाल नवाजा हम सब इंसानों को, हम उम्मतियों को, कि अल्लाह ताला ने क्या शफकत फरमाते हुए फरमाया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इबादुर्रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना व इज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। और रहमान के बंदे वो हैं कि जो ज़मीन पर आजिज़ी और इनकसारी से चलते हैं, और जब कोई जाहिल
ان سے بات کرتا ہے، یعنی اکڑ اور غرور اور تکبر سے کوئی اپنی جہالت کے ہاتھوں مجبور ہو کے اس طرح کے رویوں سے ان سے بات کرتا ہے، تو وہ اس کے جواب میں غرور، تکبر اور اکڑ نہیں دکھاتے، بلکہ وہ رفع شر کی بات کرتے ہیں، سبحان اللہ، وہ نرمی کی بات کرتے ہیں، وہ عاجزی اور انکساری کی بات کرتے ہیں، اور وہ سلامتی کی بات کرتے ہیں۔ کیا بات ہے! یہی وہ اللہ کے بندے ہیں کہ جن بندوں پر اللہ عز و جل فخر کرتے ہیں، اور یہی وہ مقام ہے ناظرین کہ جو ہمیں اور آپ کو زیبا دیتا ہے کہ ہم رحمان کے بندے بن کر زندگی گزارے۔ شمامہ، اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں ارشاد فرمایا کہ وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، کہ اور لوگوں کے لیے اپنے فخر و غرور سے گال نہ پھیلاؤ۔ آپ نے ناظرین دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگوں کی بیماریاں مختلف ہوتی ہیں نا، اور عجیب بات ہے کہ ہم لوگ کسی کو ڈائبٹیز ہو جائے، کسی کو بخار ہو جائے، فلو ہو جائے، سر میں درد ہو جائے، ان سب چیزوں کو ہم بیماریاں تصور کرتے ہیں اور ان کے علاج کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہم ان بیماریوں میں مبتلا نہ ہوں، لیکن کیا بدقسمتی ہے کہ ایسی بیماریاں کہ جو ہماری روح کو لاحق ہو جاتی ہیں، نہ ہم ان بیماریوں کو پہچانتے ہیں، اگر لاحق ہو جائیں تو ان کو اس بیماری کو ریکوگنائز ہی نہیں کرتے، کہتے ہیں کہ نہیں ہم بالکل درست ہیں، اس کا علاج کی کوشش نہیں کرتے، اور تو اور اس بیماری کو اپنے ماتھے کا جھومر بنا لیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ کوئی ہمیں بہت بڑی نعمت مل گئی ہے، اسی غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اسی غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور یہی وہ لوگ ہیں شمامہ کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ناسیات کاذبات خاطئات، کہ جھوٹی پیشانی، خطا کار پیشانی، گناہگار پیشانی، اور وہ پیشانی کو اللہ اکبر ناظرین، اس پیشانی کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اس شخص کو اس کی پیشانی سے پکڑ کے گھسیٹ کے جہنم کے گڑھوں میں پھینک دو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ فرمایا کہ وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، کہ اے انسان اپنے گالوں کو، اپنے منہ کو غرور و تکبر سے پھلا پھلا کر لوگوں سے بات نہ کر۔ اللہ اکبر۔ ہم دیکھتے ہیں نا کہ جب انسان کسی دکھ میں مبتلا ہوتا ہے یا عاجزی اور انکساری والا ہوتا ہے تو ان کے منہ پر نرمی ہوتی ہے۔ ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں، ہم بس بریک کی طرف جا رہے ہیں۔ جی آپ بتائیے۔ جی، ان کی چہروں پر نرمی ہوتی ہے، ان کے چہروں پہ اکڑ نہیں ہوتی، ان کا منہ پھولا ہوا نہیں ہوتا، نرم ہوتے، وہ نرم خو ہوتے ہیں، نرم گو ہوتے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اور زمین پر اکڑ اکڑ کر نہ چل۔ ان اللہ لا یحب کل مختال فخورا، بے شک اللہ تعالیٰ غرور والے کو پسند نہیں فرماتے ہیں۔ بالکل، ہم اس کے ترجمے پہ بھی جائیں گے، ہم آتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ناظرین، آج ہم جس موضوع پہ بات کر رہے ہیں وہ عاجزی اور انکساری۔ ہمارے ساتھ عالمہ رضوانہ صاحبہ موجود ہیں اور ہم بہت کچھ سیکھ رہے ہیں۔ ہمارے اندر جسے کہیں کہ عاجزی اور انکساری تو بہت چھوٹی سی بات، مطلب جسے کہیں کہ وہ ہے ہی نہیں، ہم ایگزسٹ نہیں کرتی ہے، لیکن ہمیں کس طرح سے اسے کریکٹ کرنا ہے، ہمیں کس طرح سے اپنے آپ کو درست کرنا ہے، ہمیں کس طرح سے سیکھنا ہے اور عمل کرنا ہے۔ آج ہم اسی موضوع پہ بات کر رہے ہیں۔ بڑی پیاری باتیں بتا رہی ہیں رضوان باجی کہ غرور میں مبتلا ہیں ہم، بہت ساری ایسی برائیوں میں مبتلا ہیں جسے کہتے ہیں کہ اخلاقی، مورلٹی، اور وہ برائیاں جس کو ہم ریئلائز ہی نہیں کرتے۔ تو ہم سیکھ رہے ہیں۔ ہم آتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیے۔ السلام علیکم ناظرین، ایک بار پھر آپ کی میزبان شمامہ لطیف پروگرام آگہی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ہم بریک سے پہلے جس موضوع پہ بات کر رہے تھے وہ ہے عاجزی اور انکساری۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں عالمہ محترمہ رضوانہ لطیف صاحبہ موجود ہیں۔ ہمیں رضوانہ باجی بڑی پیاری بات بتا رہی تھیں کہ مٹی کا بنا ہوا پتلا جو ایک انسان ہے وہ کن کن برائیوں میں کا شکار ہو جاتا ہے اور ان کو کس طرح سے درست ہونے کی ضرورت ہے۔ رضوانہ باجی، آپ ہمیں بتا رہی تھیں کہ عاجزی اور انکساری جو ہے کس طرح سے اختیار کیا جائے اور ہم کس طرح کی برائیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ جی شمامہ، بہت شکریہ۔
ہم اگر عاجزی اور انکساری کے حوالہ سے بات کریں شمامہ، تو اس کو سمجھنے کے لیے یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ کون سی وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو عاجزی اور انکساری کو نقصان پہنچا سکتی ہیں اور ہمیں اس خوبصورت خصلت سے محروم کر سکتی ہیں۔ ناظرین، انسان کچھ چیزوں کے بارے میں اگر احتیاط کرے تو وہ اس خصلت کو نہ صرف یہ کہ محفوظ رکھ سکتا ہے بلکہ اپنی شخصیت کو حسین تر بنا سکتا ہے اور بہت فائدہ مند بنا سکتا ہے، اور اپنے آپ کو ایک ایسا انسان بنا سکتا ہے کہ جس کی موجودگی لوگوں کے لیے راحت اور سکون کا باعث شمامہ ہو، اور ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی موجودگی کو لوگ پسند کریں، اس کی صحبت سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھائیں۔ تو وہ کون سی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جو انسان کو اور اس کی موجودگی کو دوسرے لوگوں کے لیے تکلیف دہ بنا سکتی ہیں، یا لوگ اس انسان کی صحبت سے بچنے کی دعا کرتے ہیں کہ ہم اس کو تو نہ ہی دیکھیں تو اچھا ہے، یا اس سے محفوظ رہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ بدترین انسان وہ ہے کہ جس کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے شمامہ لوگ دعا کریں کہ یا اللہ پاک اس شخص کی صحبت سے، اس کے شر سے مجھے جو ہے محفوظ رکھ۔ تو ناظرین، انسان کی تواضع اور عجز و انکساری کے لیے جو سب سے بڑی بیماری اور نقصان دہ چیز ہو سکتی ہے وہ کسی بھی انسان کا فخر و غرور اور اکڑ ہے۔ اس بات کا احساس کسی کے اندر شمامہ آ جانا کہ I am the best one، بالکل، کہ میں بہترین ہوں، اس کے اندر میں کا ہو جانا، یہ بہت زیادہ خطرناک اور بری چیز ہے جسے ہم سب کو بچنا چاہیے۔ ہمارے علماء ہمیں بتاتے ہیں کہ انسان کے اندر جو فخر ہے اس کی بھی کچھ قسمیں ہیں، کہ ایک قسم اس کی یہ ہے کہ انسان اپنے اندرونی طور پر عظمت اور فخر کا شکار ہو جائے، کہ جیسے کوئی شخص سوچے کہ او میں تو بہت علم والا ہوں، کوئی سوچے کہ میں تو بہت حسین و جمیل ہوں، میں بہت میری شخصیت کا سحر جو ہے وہ تو بہت دوسرے لوگوں کو متاثر کرتا ہے، کوئی یہ سوچے کہ میری آواز بہت خوبصورت ہے، میں بہت بڑے خاندان اور حسب و نسب کا بندہ ہوں، یا پھر کوئی علم والا شمامہ۔ یہ بہت باریک جال ہے شیطان کا جسے ہم سب کو ناظرین بچنا چاہیے، کہ کوئی بھی انسان سوچے کہ او میں بہت نیک ہوں، میں بہت نمازی ہوں، میں پرہیزگار ہوں، یا پھر یہ کہ یہ لوگ تو کیسے عجیب لوگ ہیں کہ یہ اپنے بچوں کی تربیت اچھی نہیں کرتے، ان کا بچہ دیکھو کیسا ہے، ان کی خاندان کیسا ہے، یا ان کا رنگ و نسل کیسا ہے، یا پھر یہ کہ اس کی آواز اچھی نہیں ہے، یا پھر کوئی انسان یہ سوچے کہ میرے پاس بہت دینداری ہے، میرے پاس دین کا علم ہے، اور یہ جاہل لوگ ہیں۔ بالکل بالکل، جو اور اس طرح یہ بڑا رسالہ جی بڑا دکھتا ہے، یہ بڑا عام دکھتا ہے۔ ناظرین، آپ بھی ہمارے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں، اسکرین پہ آپ نمبر دیکھ رہے ہوں گے، فون کیجئے اور ہمارے پروگرام میں شامل ہو جائیے۔ کوئی سوال کرنا ہے کر لیجئے، اس ٹاپک سے متعلق کوئی بات ہے، کوئی سوال ہے تو آپ ضرور کر سکتے ہیں، یو آر مور دین ویلکم۔ ناظرین، بڑی پیاری بات بتا رہی ہیں رضوانہ باجی۔ رضوانہ باجی، آپ بتا رہی ہیں کہ واقعی انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کن برائیوں کا شکار ہو گیا، اسی غرور میں، اسی تکبر میں کہ وہ بیسٹ ہے، ہر چیز میں وہ اچھا ہے۔ شمامہ، حیرت ہے کہ انسان کیسے سوچ سکتا ہے کہ اس میں کوئی اس کی کوئی خاص کارستانی تھی کہ اگر اس کی شکل اچھی ہے تو صحیح، یا کسی کی آواز اچھی ہے، تو بھئی اس میں اس شخص کی کیا خوبی ہے؟ صحیح، اگر کسی کو اپنے حسن پر غرور ہے تو اس میں آپ کا کیا کمال ہے؟ کسی کو اپنی اچھی آواز کا غرور ہے، کسی کو علم کا غرور ہے، کسی کو اپنی نیکوکاری کا غرور ہے، کسی کو اپنی حج، اپنی نمازوں کا غرور ہے، تو اس میں آپ کا کیا کمال ہے؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے۔ بے شک بے شک، خالق تو وہ ہے جس نے آپ کو حسین بنایا، بے شک، اس کی بڑائی بیان کیجئے نا کہ اے مولا تو کتنا عظیم خالق ہے، تو کتنا عظیم رب ہے۔ صحیح، اگر اس رب نے ہمیں نیک خصلت دے دی تو اس میں ہماری کیا کمال ہے، ہماری کیا بڑائی ہے؟ اس رب کا شکر ادا کریں۔ تو یاد رکھیے کہ فخر صرف اللہ عز و جل کو زیبا ہے،
हमें ज़ेबा नहीं है, हम खाक से बने हैं, खाक में मिल जाने वाले हैं। हमें आजिज़ी और इनकसारी ही अच्छी लगती है। और दूसरी जो चीज़ है शमामा, वो ये कि लोग अपनी बैरूनी फ़ज़ाइल पर भी अकड़ते हैं कि किसी को फ़ख्र होता है कि मेरा मकान बहुत अच्छा है, मेरी गाड़ी बहुत महंगी है, मेरे नौकर चाकर हैं, मेरा बिजनेस बहुत अच्छा है, मेरी इतनी बड़े प्रोफाइल वाली जॉब है जी। तो इस पे भी फ़ख्र करना, ये तो अल्लाह ताला की देन है। रिज़्क़ जो है ये तो अल्लाह ताला की तरफ से है, इज्जत ये तो अल्लाह ताला की तरफ से है। वो जब चाहे दे शमामा जी, जब चाहे किसी बिल्कुल से ये अल्लाह ताला की देन है, बेशक ये उस रब की देन है। और नाज़रीन हमें नहीं भूलना चाहिए कि हमारी इब्तिदा ऐसे हुई थी कि हम मोहताज थे। हमारा इख्तिताम भी इसी तरह से होना है कि जनाजा पढ़ने के लिए और दफनाने के लिए भी हमें 4 लोगों की जरूरत पड़नी है शमामा जी, कि जो हमें उठाकर लेके जा सकें। वो रब जब चाहे अपनी अता करदा नेमतें वापस ले ले। तो इस वजह से हमेशा आजिज़ी और इनकसारी का नमूना बरकर रहना चाहिए। शमामा सैयदना फदील बिन अयाज अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि आजिज़ी और इनकसारी का मतलब ये है कि हक और सच के सामने झुके रहो। और कहते हैं कि सबसे बड़ा जाहिल तो वो है कि जो हक की बात सुने लेकिन उसको समझ ना सके और उस पर अमल ना कर सके और उसके सामने सर ना झुका सके। शमामा अभी तो अजीब है कि लोग दीन की बात सुनते हैं, अकल की बात सुनते हैं, तो वो ये सोच रहे होते हैं कि कह कौन रहा है। वो पंजाबी की एक बड़ी मशहूर मिसाल है, हमारे जो पंजाबी लिसनर्स हैं वो समझ जाएंगे। कहते हैं कि जिंदे घर दाने उनदे कमले भी सियाने। कि हमारे यहाँ तो आजकल मालो दौलत के नाप तोल की बुनियाद पर किसी की अकल और किसी की जहानत, किसी की दीनदारी और किसी को कितनी इज्जत देनी है, कितना मकाम देना है, इसी की बुनियाद पर सोचा जाता है। बेशक बड़ी अजीब सी बात है। रिसाल जी कॉल भी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे आप दोनों बहनें? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आप शामिल हुई हैं। अच्छा, पहले मैंने सोचा रिपीट है, अब गौर से देखा तो पता चला ये तो लाइव है। पहले आता होता था ना आपका दोपहर को। जी जी जी। तो टाइमिंग चेंज होगी, इसलिए मैं बस आपके प्रोग्राम की तारीफ करना चाहती हूँ। आपके प्रोग्राम बहुत अच्छे होते हैं, मैं हमेशा देखती हूँ, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और एक बात भी करना चाहती हूँ जी जी जी, जैसे कि आजिज़ी इनकसारी कि हम बहुत ज्यादा अपनाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला को पसंद है कि इंसान आजिज़ रहे, गुरूर ना करे, तकब्बुर ना करे, करते हैं। यानी कि मेरे गल करने का मतलब कि आपको जो दूसरे लोग हैं वो उनका रवैया ये होता है, ये तो इंसान बस इसको तो कुछ पता नहीं है, ये जूसलेस है, ये ऐसे करता है, ऐसे करता है, हमें कोई परवाह नहीं, कोई बातें करें। हम तो हाँ अल्लाह ताला के कानून को अपनाने की कोशिश करते हैं कि हमें दुनिया में रहना है तो आजिज़ी से रहना है, इनकसारी से रहना है, हमें वो करना है जो अल्लाह को बातें पसंद है, लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देना। बेशक, बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में शामिल हुई हैं सिस्टर जी जी। बहुत खूबसूरत इन्होंने यकीनन बात की। हम इनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी सेहत दे, सलामती इनको अता करे और आजिज़ी और इनकसारी के ज़ेवर से अल्लाह पाक आपको आरास्ता रखे। मेरी बहन, इन्होंने प्रोग्राम की पसंदीदगी का इज़हार किया। यकीनन नाज़रीन इस तरह की आपके जो अल्फाज हैं हमारी हिम्मत और हमारा हौसला बढ़ाते हैं जी। शमामा हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मुबारक अलैहिर्रहमा आजिज़ी के बारे में फरमाते हैं जी। वो कहते हैं कि आजिज़ी का मतलब ये है कि दुनिया की जो नेमतें हैं वो जिन लोगों के पास आपसे ज़्यादा हैं, जब आप उनके सामने जाएं तो आप अपने आप को उनसे कमतर ना समझें। बड़ी गौर करने वाली बात है नाज़रीन कि जब
آپ ایسے لوگوں کے سامنے بیٹھیں، ایسے لوگوں سے بات کریں جن کو اللہ تعالیٰ نے دنیاوی نعمتیں آپ سے زیادہ عطا کی ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ان سے کمتر نہ سمجھیں، نہ اپنے رویے میں، نہ اپنے احساسات میں۔ اور اسی طرح سے جب آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں کہ جن کے پاس دنیاوی نعمتیں آپ سے کم ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ان سے بہتر نہیں بلکہ ان سے کمتر سمجھیں۔ صحیح یعنی دیکھیے کہ جن کے پاس زیادہ ہیں ان کا سامنا کریں تو خود کو ان سے کمتر نہیں بلکہ ان سے اونچا سمجھیں، اور جن کے پاس نعمتیں آپ سے کم ہیں خود کو آپ ان سے کمتر سمجھیں۔ تو یہ عاجزی جو ہے، یعنی دنیا کہ ویسے کوئی سٹیٹس نہیں، مطلب ہمیں اس طرح سے نہیں سمجھنا چاہیے کہ اس کا اپنا کیا سٹیٹس ہے فائنینشلی، لیکن اس کا سٹیٹس کیا ہے کہ وہ اپنے آپ میں کس طرح سے وہ کتنا اس کے اندر ہمبلنس ہے۔ ہاں جی، اور اس سے شمامہ ہماری جو خود اعتمادی ہے جی اس کے لیے کتنی اچھی چیز ہے کہ انسان جب اپنے سے زیادہ حسین کے پاس ہو یا اپنے سے زیادہ امیر کے پاس ہو، زیادہ جاہ و جلال والے کے پاس ہو، تو انسان ایک دم دب جاتا ہے، کسی کا احساس کمتری میں آ جاتا ہے۔ جی لیکن حضرت عبداللہ بن مبارک علیہ الرحمہ ناظرین ہمیں کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے شخص کے سامنے تم دبو نہیں بلکہ خود کو اپنے آپ کو اس سے بہتر سمجھو۔ ہمارے ساتھ ایک کال بھی رضوان ابا جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، آپ کے مہمان کو بھی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بات یہ جی، اگر آدمی میں انسانیت، عاجزی اور انکساری ہو اور انسان ہو تو اگر اسے جاہل کہا جائے تو اسے ذرا بھی غصہ نہیں آئے گا۔ بالکل درست ایک بی بی بیچاری صبح و شام نہ جانے معافی کن لوگوں سے مانگ رہی ہے اور نہ جانے کون لوگ فخر محسوس کر رہے ہیں۔ اللہ بھیلی۔ بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آنے کا، اللہ ہمیں ہدایت دے۔ واقعی جی، اور انہوں نے بالکل درست کہا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہوتی ہے نا ان پہ، ان کو کوئی جاہل کہتا بھی رہے تو ان کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ شمامہ، حضرت شیخ سعدی علیہ الرحمہ بڑی خوبصورت وہ حکایتیں لکھتے ہیں فارسی میں، ہمارے بہت سے ناظرین کو جانتے بھی ہوں گے، یقیناً ان کی حکایتیں بھی پڑھتے ہوں گے۔ وہ ایک حکایت میں لکھتے ہیں کہ کوئی نوجوان تھا اور بڑے روشن چہرے والا، تو وہ مسجد میں آیا تو سب لوگوں نے اس کو دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوئے، اور یہاں تک کہ لوگوں نے ان کی خوب خدمت کی، خاطر مدارات کی، اور اس کو کہا کہ آپ اسی مسجد میں رہ جائیں، اور وہ اس مسجد میں رہنے لگے۔ تو کچھ دن کے بعد مسجد کے جو امام تھے انہوں نے کہا کہ آپ مسجد میں ہوتے ہیں اور فارغ ہوتے ہیں تو آپ مسجد کی کچھ صفائی ستھرائی جو ہے وہ بھی کر دیا کریں۔ تو انہوں نے دیکھا کہ وہ نوجوان جو ہے وہ مسجد سے چلا گیا اور غائب ہی ہو گیا۔ تو کچھ دنوں کے بعد ان امام مسجد نے بازار گئے تو اس نوجوان کو دیکھا تو اس کو کہا کہ تو بہت سست اور نکما نکلا، کہ میں نے تجھے مسجد کی صفائی کا تو کہا تھا کہ تو اگر مسجد کی صفائی کرتا تو تجھے ثواب بھی ہوتا، تیرا وقت بھی کٹ جاتا، اور تو غائب ہی ہو گیا کہ تجھے کام نہیں کرنا پڑے۔ تو اس نوجوان نے بڑی عاجزی اور انکساری سے کہا کہ اس نے کہا کہ میں نے مسجد میں اپنے ارد گرد دیکھا اور مجھے وہاں کوئی گند نظر نہیں آیا سوائے اپنے آپ کے، تو میرا اپنا وجود ہی وہاں پر سب سے گندا تھا، تو میں جو ہے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی اور میں مسجد سے فوراً نکل آیا۔ تو یعنی انسان کے اندر جو ہے اس کو ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ اس کا اپنا وجود اور اس کو اپنے گناہوں پر اور اپنی کمیوں اور اپنی غفلتوں پر ہمیشہ نظر رکھنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت اور اس کی عنایت کا خواستگار رہنا چاہیے۔ بالکل نیک بندوں کی رضوانہ جی یہاں پہ پہچان ہے کہ اپنے آپ کو ٹٹولتے رہتے ہیں کہ اپنے اندر کتنی برائیاں ہیں، اپنے اندر کتنی خامیاں ہیں، اور اگر اس کے اوپر غور کریں تو بے شمار ملیں گی ایسی جن کو ہمیں درست کرنے کی ضرورت ہے۔ رضوانہ جی میں یہاں پہ سوال کرنا چاہوں گی کہ انکساری قلب کیا ہے؟ واہ شمامہ، انکساری قلب جو ہے
یہ تو ایک اتنا بڑا مقام ہے جی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں قلب مخبت کے نام سے مینشن کیا ہے. جی ہم ناظرین دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو دکھنے میں بہت متواضع نظر آتے ہیں. صحیح. یعنی کہ وہ سر جھکا کر ملتے ہیں, نرم گو بھی ہوتے ہیں, اور یعنی ان کو دیکھنے سے ہمیں لگتا ہے کہ بہت نیک ہیں, پرہیزگار ہیں, عاجزی اور انکساری کا مجموعہ ہیں, لیکن ان کے دل میں وہ عجز اور انکساری نہیں ہوتی ہے. دل میں ان کے فخر ہوتا ہے. یعنی بظاہر تو وہ لوگوں کے سامنے عاجزی اور انکساری سے بات کر رہے ہیں, لیکن دل میں وہ ان کے یہ ہے کہ میرے پاس تم سے زیادہ علم ہے, میں تم سے زیادہ نیک ہوں, میں تم سے زیادہ بہتر انسان ہوں. تو یہ دل کی حالت کا نام ہے. اور ناظرین ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کوئی انسان بظاہر عاجزی اور انکساری کا مجموعہ نظر آتا ہو, لیکن اس کے دل کی حالت عجز اور انکساری کا مجموعہ نہیں ہے, اس کا قلب جو ہے قلب مخبت نہیں ہے, اور اس کے دل میں حقیقی جو عاجزی اور انکساری ہے کہ جب بھی وہ کوئی خوبی دیکھے تو وہ کہے کہ یہ خوبی جو ہے اللہ کا کرم ہے. اور وہ اپنے آپ کو وہ جو شمامہ ہم نے حضرت فضیل بن عیاض کی بات کی نا کہ وہ کہتے ہیں کہ جو ہے اس کا دل جھکا ہوا ہو, تو اگر وہ نہیں ہے تو بظاہر اگر کوئی انسان کتنی بھی عاجزی اور انکساری دکھا رہا ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یعنی کہ اس کا دل صاف ہونا چاہیے, کہ اس کے اندر جو ہے وہ ایک یہ نیکی کی علامت ہے کہ اس کے اندر غرور تکبر نہیں ہے, کہ وہ اپنے آپ کو ہر ایک سے سپیریئر سمجھ رہا ہے, چاہے وہ خوبصورتی ہے یا فائنینشلی سٹیٹس ہے, کوئی تعلیم ہے, نالج ہے. تو اس کو شمامہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر کسی کے اندر بظاہر تو عاجزی اور انکساری ہے, جی, اور یعنی ایکٹ وہ ایسے کرتا ہے کہ اس کے اندر بہت زیادہ عاجزی اور انکساری ہے, جی, لیکن وہ اکڑ کے اندر اس کے جو ہے اکڑ ہے, جی, تو یہ ایک طرح سے نفاق کی بہت باریک سی قسم بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ حقیقتاً تو کچھ اور ہیں لیکن آپ ایکٹ کچھ اور کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم عاجزی اور انکساری کی ایکٹنگ ہی نہیں کریں, بلکہ حقیقتاً ہمیں عاجزی اور انکساری کا مجموعہ ہونا چاہیے. اگر ہم سے کوئی اچھا عمل ہو جائے تو عاجزی اور انکساری کا یہ تقاضا ہے کہ ہم کہیں کہ یا اللہ پاک یہ جو اچھائی ہوگی یہ تیرا ہی کرم ہے, اور جو مجھ سے گناہ سرزد ہوگے وہ میری غلطی ہے. صحیح صحیح. اگر میرے اندر کوئی اچھائی ہے تو وہ تیری دین ہے, اور جو میرے اندر کمیاں ہیں وہ میرا عمل کا نتیجہ ہے. تو یہ اس طرح کے دل کی حالت ہونا اصل میں تو یہ وہی ہے, اور دل کی یہ جو حالت ہے شمامہ, جی, یہ اللہ تعالیٰ انبیاء کو, اولیاء کو, اور جو اس کے محبوب بندے ہیں ان کو عطا کرتا ہے, عطا فرماتے ہیں. صحیح. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ وہ بظاہر ایسے نہیں لگتے ہیں کہ وہ بہت کوئی بہت زیادہ عبادت گزار ہیں یا وہ بہت زیادہ کسی کے لیے کچھ کر رہے ہیں, لیکن ان کا رویہ اس طرح کا ہوتا ہے کہ وہ کم کر کے بھی بہت کچھ حاصل کر لیتے ہیں. آپ دیکھیے کہ جیسے صدقہ ہے, جی, انسان کے پاس اگر مال و دولت ہے جی, تو وہ اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا رہے, اور کبھی یہ نہ سوچے کہ اس میں کوئی میری خوبی تھی کہ میں نے کیا ہے. میری خوبی کیا ہو سکتی ہے, یہ خدا کی دین ہے اور خدا ہی کے راستے میں دے دیا. صحیح, بے شک بے شک. اچھا رضوانہ جی, میں یہ پروگرام ہمارا بس تھوڑا سا ٹائم رہ گیا, پوچھنا چاہوں گی کہ عاجزی کے تکبر سے کیسے بچنا چاہیے؟
आजिज़ी के तकब्बुर से कैसे बचना चाहिए। क्योंकि कुछ ऐसा भी होता है कि हम जो है आजिज़ी, जैसे आपने कहा, बल्कि मैं कहूँगी कि मुझे खुद ही जवाब मिल गया आपकी बातों से, कि आजिज़ी के में जब हम प्रिटेंड कर रहे होते हैं या हमारे अंदर हकीकतन नहीं होता, तो हमें कभी ऐसा भी होता है कि हम उस प्रिटेंड में ही हमें लगता है कि हम बड़े डाउन टू अर्थ हैं, हम बड़े ही आजिज़ इंसान हैं, तो हमें उससे भी बचना हमारे लिए उसी तरह से ही ज़रूरी है। शमामा, आजिज़ी का तकब्बुर यही है कि इंसान अगर किसी से झुक के मिले तो कि मैं बहुत समझदार हूँ, मैं बहुत अच्छा हूँ, मैं बहुत वेल मैनर्ड हूँ। सही। और अगर कोई इंसान जो है उसको जैसे कोई इल्म वाला है, वो बज़ाहिर तो ये कह रहा है कि ये सारा इल्म अल्लाह ही की तरफ से है जी। और मैं जो है उसी में से कुछ दे रहा हूँ। सही। लेकिन अगर उस शख्स को उसकी किसी गलती की निशानदही की जाए तो उसको गुस्सा आने लग जाए, या वो ये साबित करने लग जाए कि नहीं नहीं तुम ठीक नहीं कह रहे, मैं ही ठीक कह रहा हूँ। सही, बिल्कुल। या अगर किसी को किसी की गलती याद दिला दी जाए तो फिर उसकी आजिज़ी और इनकसारी ऐसे गायब होती है कि जैसे कभी थी नहीं। बिल्कुल, वो अपने आप में ही सही समझता है, परफेक्ट समझता है अपने आप को, तो उसी में जो है वो गलतियां करना शुरू कर देता है। जी, और दिल की आजिज़ी जो है वो यही है कि अगर हमारे सामने हमारी कोई गलती हो या हमसे कोई गलती हो जाए तो हम उसको फ़ौरन से तस्लीम कर लें। शमामा, बहुत सारे लोग देखे हैं कि वो बज़ाहिर आजिज़ी और इनकसारी का नमूना होते हैं। सही। लेकिन अगर उनसे कोई गलती हो जाए, कोई ज़्यादती हो जाए, तो वो उस पर माफ़ी नहीं मांगते। बिल्कुल, वो अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते हैं। बेशक। अगर कोई उनसे ऊंची आवाज़ में बात कर दे तो उनको अपनी बेइज्जती महसूस होने लग जाती है, फौरन रिएक्ट करते हैं वो, बिल्कुल फौरन लड़ने के लिए तैयार होते हैं। तो फिर ऐसे लोगों के बारे में हम कह सकते हैं कि वो बज़ाहिर तो आजिज़ी और इनकसारी का बिहेव कर रहे हैं, लेकिन हकीकतन उनके पास दिल की आजिज़ी और इनकसारी नहीं है, बल्कि बज़ाहिर तो वो आजिज़ी और इनकसारी का नमूना है, लेकिन उनका दिल फ़ख्र, तकब्बुर और गुरूर से भरा हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। नाज़रीन, हमें यही आज जो हम प्रोग्राम में हमने सीखा, समझा, और हमारी इंशाल्लाह पूरी कोशिश होगी कि हम उसको अपनाएं, उसको समझ के अमल करें। तो हमने जो सीखा है वो यही है कि इंसान आजिज़ और इनकिसारी उसी वक्त इख्तियार करता है कि जब अगला कोई दूसरा इंसान आपकी सोहबत को, आपकी कंपनी को एंजॉय करे, आपको पसंद करे, अपनाए, और आपकी कंपनी में बैठने से अगर अवॉइड करना शुरू कर दिया उसने, अगर उसको वो कतरा रहा है, तो समझ लें कि वहीं पे आपको दुरुस्त करने की ज़रूरत है। बल्कि अभी रिज़वाना बाजी ने बड़ी अच्छी बात बताई कि अगर आपसे कोई मिलने से, आपके किसी नाम से, आपकी सोहबत से वो कतरा रहा है, तो समझ लीजिए कि वहाँ पे आपकी तरफ से कोई बुराई है जिसको आपको दुरुस्त करने की ज़रूरत है। और ये याद रखिए नाज़रीन कि हम सब मिट्टी के बने हुए इंसान हैं और मिट्टी में ही हमें मिल जाना है। तो क्या उसमें किस तरह का गुरूर, किस तरह का तकब्बुर, किस तरह की बड़ाई अल्लाह ताला की देन है। अल्लाह ताला ने हमें जो नेमतें से नवाजा है, चाहे वो माल है, दौलत है, हुस्न है, आवाज़ है, खूबसूरत आवाज़ के भी लोग बहुत करते हैं इस तरह से, लेकिन ये सारी नेमतें जो हैं ये अल्लाह ताला की देन है, और अल्लाह ताला ने ही ज़ाहिर है कि हम उसी के शुक्रगुज़ार हों। किसी दूसरे के साथ जो है उसको क्यों मुसल्लत करें, किसी दूसरे को क्यों एहसास दिलाएं कि हम बढ़ता रहें, हमें ज़्यादा हमें ये ज़्यादा नेमत मिली हुई है, या हम जो है आपसे ज़्यादा अफजल हैं, आपसे ज़्यादा चाहते हैं, अल्लाह ने हमें नवाजा हुआ है। नहीं, अगर अल्लाह ने किसी चीज़ को नवाजा हुआ है तो वो आपके दिल में ईमान है, वो जो है, और अगर जिसमें इंसान में ईमान है तो वो ज़रूर डाउन टू अर्थ है, वो ज़रूर आजिज़ इंकसार में। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफ़िज़।